अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको मेरी हर न्यू वीडियो पहले देखने को मिले। आज हम बना रहे हैं किचन राही में मज़ेदार सी झटपट बनने वाली डिलीशियस टिक्का बिरयानी। बहुत से लोगों की रिक्वेस्ट है कि आप हमें टिक्का बिरयानी की रेसिपी बताएं और बताएं कि किस तरीके से बनती है। तो मैं बहुत से लोगों की रिक्वेस्ट पे आज आप लोगों को टिक्का बिरयानी बनाने का तरीका बताऊंगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। चिकन ले लिया है हमने 1 किलो। लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया हमने 2 चम्मच। दही ले लिया है हमने 1 कप। भुना कुटा हमने ज़ीरा ले लिया है 2 चम्मच। कुटी हुई मिर्च ले लिए हमने 1 चम्मच। भुना कुटा हमने धनिया ले लिया है 1 चम्मच। नमक ले लिया है हमने 1 चम्मच। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। फूड कलर ले लिया है हमने ऑरेंज 1 चम्मच। गरम मसाला ले लिया हमने 1 चम्मच। लाल मिर्चों का पाउडर ले लिया है हमने 1 चम्मच। सबसे पहले मैं दही के अंदर 2 चम्मच सिरका ऐड करूँगी। आप चाहें तो लेमन जूस भी डाल सकते हैं। आधा लेमन काट के उसका जूस निकाल के आप उसको भी डाल सकते हैं। तो मैंने सिरका डाल लिया है, तो जो 2 चम्मच मैंने सिरका ले लिया है और तमाम मसाले डाल दिए हैं। साथ ही मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है और मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और इसके अंदर जो मैंने अपना चिकन रखा है उसको मैं डाल लूँगी और सारी बोटियाँ इसी तरीके से मैरिनेट कर लूँगी। तो तमाम मसाला मेरी बोटियों में लग चुका है। अब मैं इसको 1 से 2 घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी। आप चाहें तो ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं। तमाम बोटियों पे हमने मसाला लगा दिया है। अब हम जो है चावल भिगो देते हैं। तो यहाँ पे मैंने 1 किलो के करीब चावल ले लिए हैं और चावल जो है मैं 1 घंटा भिगो दूँगी। आप अगर सेला चावल यूज़ कर रहे हैं तो कम से कम 1 से 2 घंटे चावल को भिगोएं ताकि हमारी बिरयानी जो है वो बहुत अच्छी बने और चावल जो है हमारा खिला खिला पके। तो यहाँ पे मैं बासमती चावल ले रही हूँ, आप चाहें तो जो भी चावल ले सकते हैं। बोटियों पे मसाला लगा दिया है हमने। अब हम अपना मसाला रेडी करेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक प्याज ले लिया है। प्याज मैंने नॉर्मल कटिंग कर लिया है। नॉर्मल मीडियम साइज़ का मैंने प्याज ले लिया। अब उसको मैंने 1 कप ऑयल के अंदर अच्छे तरीके से ब्राउन कर लिया है। प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है और हमने उसको एक अलग बर्तन में निकाल के रख लिया है। प्याज मेरे भुन चुके हैं। अब मैं इसी पैन के अंदर 2 बड़े टमाटर लूँगी और इसको जो है मैं अच्छे तरीके से भूनूंगी। और साथ में इसके अंदर मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डालूँगी 1 चम्मच और इसके साथ ही जो है मैं टमाटर प्यूरी डालूँगी 2 चम्मच। 2 से 3 चम्मच मैं यहाँ पे टमाटर प्यूरी डाल रही हूँ। आपके पास अगर टमाटर प्यूरी नहीं है तो आप जो है 3 से 4 बड़े टमाटर ले सकते हैं। और साथ ही जो है मैं इसके अंदर 1 बड़ा चम्मच कुटीला हरी मिर्चों को मैंने चॉप कर लिया है और 1 चम्मच के करीब मैंने इसमें कुटी मिर्च डाल दी हैं। जब ये तमाम चीज़ें एक जान हो जाए तो आपने इस मसाले को अलग कर लें। टिक्का बिरयानी का मसाला हमने रेडी कर लिया है, वो अलग बर्तन में हमने निकाल के रख दिया है। अब हम इसी पैन के अंदर अपना टिक्का रेडी करेंगे। तो तमाम मैरिनेट चिकन हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो तमाम चिकन मैंने इसके अंदर डाल दी है। अब मैं इसको थोड़ा सा भून लूँगी। चिकन हमारा थोड़ा बहुत पानी छोड़ेगी, तो थोड़ा बहुत जो पानी छोड़ेगी तो हम पहले इसको थोड़ा सा भून लेंगे और फिर उसके बाद ढक्कन ढक देंगे। तो चिकन जो है हमारा थोड़ा बहुत और पानी छोड़ेगी। उसके बाद हम अपनी चिकन को देख लेंगे। तो चिकन हमारा थोड़ा बहुत गल चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा टर्न कर लेंगे। अब हम इसको थोड़ा सा खोल के पकाएंगे ताकि जो हमारा थोड़ा बहुत जो इसमें पानी रह गया है ताकि वो ड्राई हो जाए। तो पानी हमारा ड्राई हो चुका है और टिक्का भी हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है और बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं इसकी बोटी। हमने चेक कर ली हैं। तो टिक्का रेडी हो चुका है। अब हम अपने चावलों को बॉईल करेंगे। तो सबसे पहले हमने एक पैन ले लिया है और इसके अंदर हम अपने भिगोए हुए चावल सारे डाल देंगे।
اس کے بعد ہم اس کے اندر نمک ایڈ کر دیں گے. تو نمک میں یہاں پر 4 چمچ ڈال رہی ہوں اور تیز پتے ڈال رہی ہوں میں یہاں پر 2. یہ ہم سب چاولوں کے اندر ہی ایڈ کریں گے. اور زیرہ ڈال دیا ہے میں نے 1 چمچ بڑا. اور اب میں اس کو تھوڑا سا مکس کروں گی. تو پہلے میں اپنے چاولوں کو تھوڑا سا گلا لوں گی. تو چاولوں میں ہمارا جوش آ چکا ہے. اب میں چیک کر لوں گی. ہاف ریڈی ہمارے چاول ہونے چاہیے. تو چاول میرے یہاں پر ابھی ریڈی نہیں ہوئے ہیں. چاولوں میں 1 سے 2 جوش آنے کے بعد میں اس کے اندر 3 چمچ کے قریب سرکہ ڈال دیا ہے میں نے. اور میں نے 1 سے 2 جوش اور لے لیے ہیں اس کے اندر. تو اب دوبارہ چیک کروں گی کہ میرے چاول گلے ہیں کہ نہیں گلے ہیں. ابھی بھی جو ہے اس میں تھوڑی سی کسر باقی ہے. تو میں جو ہے 1 سے 2 جوش اور دوں گی چاولوں کے اندر، تاکہ جو چاول جو ہیں وہ بالکل پرفیکٹلی جو ہے تھوڑے سے گل جائیں، تاکہ جو تہہ لگے تو اچھی سی، مطلب سخت نہ ہو چاول. تو چاول جو ہے بالکل گل چکے ہیں. چاول ہمارے بالکل گل چکے ہیں. اب میں اس کا پانی ڈرین کر لوں گی. اب ہم جو ہے چاولوں کی تہہ لگائیں گے. تو سب سے پہلے میں اسی پین کے اندر تھوڑا سا اس کے اندر نیچے کی طرف آئل لگاؤں گی اور سب سے پہلے چاولوں کی تہہ لگاؤں گی. تو چاول سب سے پہلی تہہ میں جو ہے میں چاول ڈالوں گی. اس کے بعد جو ہم نے اپنا ٹماٹر کے پیسٹ والا جو مسالہ تیار کیا تھا وہ مسالہ ڈالوں گی. اس کے بعد میں چکن کی بوٹیاں رکھوں گی. اس کے بعد میں دوبارہ سے چاول ڈالوں گی اور اسی طریقے سے میں یہی میتھڈ رکھوں گی. اور تمام مسالہ اور چکن جو ہے میں نے اپنا ٹکا جو ریڈی کرا ہے وہ ساتھ کے ساتھ اس کے اندر تہہ کے اندر لگاتی رہوں گی. اور اوپر سے جو میں نے پیاز براؤن کر کے رکھی تھی وہ بھی میں اسی تہہ کے اندر اسی طریقے سے ڈالتی رہوں گی. تو بالکل میرا تمام مسالے اور بریانی کی تہہ میں نے کمپلیٹ کر لی ہے. اوپر سے میں زردے کا رنگ ایڈ کر دوں گی. چاروں طرف میں زردے کا رنگ ڈال دوں گی. بریانی کی تہہ ہم نے جو ہے وہ کمپلیٹ کر لی ہے. اب جو ہے ہم اپنی بریانی کو کوئلے کا دم دیں گے. تو کوئلہ جو ہے میں نے پہلے سے ہی چولہے پہ رکھ دیا ہے گرم ہونے کے لیے. اب ہم ایک چھوٹی سی فال کی پیالی بنا لیں گے اور اس کے اندر ہم اپنا کوئلہ رکھیں گے جو ہم نے گرم کر لیا ہے. اوپر سے ہم اس کے اندر 1 چمچ کے قریب آئل ڈالیں گے تاکہ ہماری کوئلے کی جو ہے اسموک اچھا سا بنے. اور اب ہم اس کو کور کر دیں گے اور کور کرنے کے بعد ہم اپنی بریانی کو چولہے پہ رکھ دیں گے 20 سے 25 منٹ کے لیے، تاکہ بریانی ہماری اچھی سی دم ہو جائے. 20 منٹ ہو چکے ہیں. اب ہم اپنی بریانی کو چیک کرتے ہیں. تو دم ہو چکی ہے ماشاءاللہ سے ہماری بریانی. اب ہم اس کو چیک کرتے ہیں اور بتاتے ہیں آپ کو کہ ہماری ٹکا بریانی کتنی مزیدار ڈیلیشیس لگ رہی ہے. واو، دیکھیں ماشاءاللہ سے ایک چاول ماشاءاللہ سے کھلا ہوا ہے اور بالکل پرفیکٹلی گل چکے ہیں ہمارے چاول اور اچھی سی دم بھی ہو گئی ہے اور بڑی مزیدار سی خوشبوئیں آ رہی ہیں. منہ میں پانی بھی آ رہا ہے. تو اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہماری بریانی کیسی لگ رہی ہے. ٹکا بریانی مزیدار سی ہماری چکن ٹکا بریانی بالکل ریڈی ہے. بہت یمی بنی ہے اور آپ لوگ ضرور ٹرائی کریں. ضرور اپنے گھر والوں سے یہ ریسیپی شیئر کریں اور مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے لازمی بتائیں کہ آپ کو میری ریسیپیز کیسی لگ رہی. پھر ملیں گے ایک نئی ریسیپی کے ساتھ، ایک نئے مزے کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.